ट्रूथ का सीरीज का सरमन का हेल्प ऑफ स्पिरिट विद ग्रोनिंग इन आवर प्रेयर वर्शिप। रूह की आहों के साथ हमारी दुआ प्रस्तुति में मदद। रूह की आहों के साथ हमारी दुआ प्रस्तुति में मदद। तो मानी जो थीम हमारी जारी करो सच्चाई से वर्शिप करनी है और खुदा अपने लिए सच्चे प्रस्ताव ढूंढता है रूह से, और अब रूह की आहों की मदद से। रूह की तो ग्रोनिंग ऑफ स्पिरिट जो है, रूह की आहें, ये नहायत डीप टीचिंग होगी आज की, मगर चूंकि मैं ग्रेजुअली इसको डीप में लेके जाता हूं, जो बिल्कुल न्यू है वह ध्यान दे देंगे तो फायदा हो जाएगा, और जो समझते हैं वो जरा भी अपना ध्यान इधर नहीं करें, यानी कलाम पे फोकस पूरा, फिर ये बातों को आप समझ पाएंगे और आप हैं इस लायक, क्योंकि यीशु के खून से रूह से मांगा। होली स्पिरिट को वेलकम कीजिए। हवाला मेरे साथ निकालिए रोमियो 8वां बाब, रोमियो 8वां बाब 18वीं आयत। क्योंकि मेरी दानिश में इस जमाना के दुख दर्द इस लायक नहीं कि उस जलाल के मुकाबिल हो सके जो हम पर जाहिर होने वाला है। क्योंकि मखलूकात कमाल आरजू से खुदा के बेटों के जाहिर होने की राह देखते, इसलिए कि मखलूकात बतालत के इख्तियार में कर दी गई, ना अपनी खुशी से बल्कि उसके बायस जिसने उसको इस उम्मीद पर बतालत के इख्तियार में कर दिया कि मखलूकात भी फना के कब्जा से छूट कर खुदा के फर्जंदों के जलाल की आज़ादी में दाखिल हो जाएगी। क्योंकि हमको मालूम है कि सारी मखलूकात मिलकर अब तक कराती है और दर्द से में पड़ी तड़पती है, और ना फक्त वही बल्कि हम भी जिन्हें रूह के पहले फल मिले हैं, आप अपने बातिन में कराते और लेपालिक होने यानी अपने बदन की मखलस की राह देखते हैं। 26वीं आयत। इस तरह रूह भी हमारी कमजोरी में मदद करता है, क्योंकि जिस तौर से हमको दुआ करना चाहिए हम नहीं जानते, मगर रूह, पढ़िए आगे, खुद ऐसी आहें भर भर कर हमारी शफायत करता है जिनका बयान नहीं हो सकता, और दिलों का परखने वाला जानता है रूह की क्या नियत है, क्योंकि खुदा की मर्जी के मुआफिक मकसदों की शफायत करता है। और एक रेफरेंस 2 करंथियों 5वां बाब पहली 5 आयत, 2 करंथियों 5वां बाब, 2 Corinthians chapter 5 1-5। क्योंकि हम जानते हैं कि जब हमारा खैमा का घर जो जमीन पर है गिराया जाएगा, तो हमको खुदा की तरफ से आसमान पर एक ऐसी इमारत मिलेगी जो हाथ का बना हुआ घर नहीं बल्कि अब्दी है। चुनाचे हम इसमें कराते हैं और बड़ी आरजू रखते हैं कि अपने आसमानी घर से मुलबिस हो जाएं, ताकि मुलबिस होने के बाइस नंगे ना पाए जाएं। क्योंकि हम इस खैमा में रह कर बोझ के मारे कराते हैं, इसलिए नहीं कि ये लिबास उतारना चाहते बल्कि इस पर और पहनना चाहते हैं, ताकि वो जो फानी है जिंदगी में गर्क हो जाए, और जिसने हमको इसी बात के लिए तैयार किया है वो खुदा है, और उसने हमें रूह बयाना में दिया। लास्ट रेफरेंस 38 बाब, 38 बाब 14वीं आयत में, अबाबील और सारस की तरह ची ची करता रहा, मैं कबूतर की तरह कुड़ता रहा, मेरी आंखें ऊपर देखते देखते पथरा गई हैं, खुदा मैं बेकस हूं, तू मेरा कफील हो। आमीन। आज पैम्पलेट भी आपको पूरे मंथ के सरमन्स का मिलेगा, मगर YouTube के ऊपर डिटेल से आप हर सरमन को, टीचिंग को सुनिए। जैसा मिशनरी जर्नीज के अंदर पौलुस ने शागिर्द मुकर्रर किए, खादम मुकर्रर किए, कलीसियाएं मुकर्रर की, बाद में ख़तों के ज़रिए से तालीम दी जाती थी। आज ख़तों के ज़रिए से हम नहीं दे रहे, बल्कि यूट्यूब के ज़रिए से, सोशल मीडिया के ज़रिए से ये टीचिंग कलीसियाओं को दुनिया भर में दी जा रही है, जदीद पैटर्न के मुताबिक।
آپ ان سے بھرپور فائدہ اٹھائیں. اور جو آج ورشپ کے حوالہ سے ہے، روح سچائی سے ورشپ، مگر جو آج کے سرمن کے اندر ہے کہ گروننگ آف اسپرٹ، روح کی آہوں ورشپ. تو جب اسپرٹ کے حوالہ سے بات ہے تو اس کی آہیں ہمیں معلوم. اگر آپ اس کی گروننگ کے حوالہ سے سمجھتے ہیں تو ٹرو ورشپر ہے، ورشپ کرنی پھر آئے گی آتی. تو ویسے تو سبھی گاتے ہیں، کلام بھی سناتے ہیں، پریئر بھی کرتے ہیں، مگر یہ سرمن سننے کے بعد اگر آپ 40 سال سے بھی چل رہے ہیں مسیح میں، آج نئے آپ ریلم میں داخل ہو جائیں. میں یہ آپ کو بتا دوں. اور جو یہاں پر بات لکھی گئی کہ جس طرح ہمیں دعا کرنی چاہیے ہم نہیں جانتے، یعنی ورشپ جس طرح کرنی چاہیے نہیں پتا. اس لیے روح سچائی سے ہی ورشپ ہونی. پریئر ہے تو روح اور سچائی سے ہی ہونی ہے. میں آپ کہیں گے کہ ہم ورشپر ہیں، ٹرو ورشپر ہیں، یقیناً ہے، اس لیے کہ اسپرٹ کو جان گئے. اسپرٹ ہماری روح کے ساتھ مل کے گواہی دے. اسپرٹ ہی میں سارے کام ہیں، اکٹھا ہونا بھی ہے. تو آپ سب اسپرٹ میں ہیں. اب اس کا لیول درجہ بدرجہ روز ہماری زندگی میں بڑھتا ہے. جیسے ایک سٹیپ میں آگے آج آپ کو لے کے جاؤں گا. تو بھی ہم اگر ورشپ کرتے ہیں تو یہی کہتے ہیں کرتے ہیں، پر پالوس کہتا ہے کہ جس طرح کرنی چاہیے دعا نہیں آتی. جس طرح پریئر اٹھانی چاہیے نہیں معلوم. تو جب نہیں معلوم تو پھر نہیں پتا. اب ہم کہیں جی پتا ہے، یہاں تو پھر لکھا نہیں پتا. اب میں اپنے حوالے سے کہوں کہ مجھے دعا کا پتا ہے، میں کہوں گا نہیں پتا. ورشپ کا نہیں پتا. پر اگر کہوں کچھ پتا چل گیا ہے تو یقیناً میں اسپرٹ کے اندر ہوں. تو آپ اسپرٹ کے اندر تو کہہ سکتے ہیں، تو کہتے بھی ہیں، پر پھر بھی وہ لیول آپ ساری عمر سیکھتے جائیں. ایون 1000 سالہ بادشاہ، یہ خدا کی ذات ہے جس کے سامنے آنا. یہاں نہ پریچر ٹیچنگ دے پاتے ہیں، نہ گیت گانے والے اس لیول پہ ہوتے ہیں، زیرو ہوتے ہیں، زیرو. تو جب روح کو رنجیدہ کریں گے تو وہ بھائی اسپرٹ کے اندر کیسے ورشپ کرے گا. یہاں تو پھر دکھاوے میں ہوتی ہی ہے. آپ جہاں پریشانی کر رہے ہیں تو آپ ابھی پری فیسٹیول ہوا ہے، آپ کہیں گے میں دعا کرنے والا ہوں، تو کہاں تھے؟ چلیں مجبوری ہوگی، کام ہوگا، پر یہاں تو آگے ہی دعا نہیں آتی، اور جب کرنے کا موقع ملے تو کرے ہی نا. سنڈے ورشپ میں موقع ملا ہے اکٹھے ہونے کا تو اکٹھے ہی نہ ہو. گیت گانے کا موقع ملا ہے تو گائیں ہی نہ. تو یہ بڑا آپ کو جان ماننی پڑے گی، سمجھنا پڑے گا باتوں کو. تو جو حوالے پڑے گئے وہ تو کہرانا ہے، گروننگ ہے. پالوس کہتا ہے ہم اپنے باطن میں کراتے ہیں، تو ورشپ کہاں ہوگی بھائی؟ دکھ مسائل اتنے ہیں کہ ہر دنیا کا بندہ وہ تو ہے ہی، دنیا بلیور بھی کراتا ہے گروننگ. میں بھی کراتا ہوں.
میں بھی دردوں کے اندر ہوں، پینز کے اندر ہوں، میری بھی آہیں سسکیاں نکلتی ہیں، دکھ ہے، آپ کو دکھے یا نہ دکھے یا کم دکھے، آپ کے دکھ دکھے یا نہ دکھے، پر آپ سب ہیں اور ہونا بھی چاہیے ہے، بولی، اور ہونا بھی چاہیے کہ ہمیں درد ملے، دکھ ملے، ملنے کیا، ہم تو ہیں ہی دکھوں کے اندر، اپنے باطن میں کراتے ہیں، سمجھے؟ یعنی تکلیف ہے باڈی کے اندر، دکھ ہے، بیماریاں ہیں، کمزوریاں ہیں، کس کے نہیں ہیں؟ کسی کا کوئی ایک پارٹ تکلیف میں ہوگا، کسی کے 3-4 ہوں گے، کوئی ایج وائز ہوگا، تو کوئی نہ کوئی باڈی کا پارٹ کسی نہ کسی پرابلم میں ہے، جس کی وجہ سے ہم اندر ہی اندر گھل جاتے ہیں، تکلیف اٹھاتے ہیں، روتے ہیں، چلاتے ہیں، تکلیف پہنچتی ہے ہمیں۔ اگر کوئی کہے کہ مجھے تو نہیں ہے، یہ بہت اچھی بات، اور یہ بھی اس سرمن میں آپ سنیں گے، یہ میری آپ کی وجہ سے نہیں ہے کہ اگر ہمیں پیس مل گیا، یعنی میرے پاس اطمینان بھی ہے، کراتا بھی، دونوں چیزیں، آپ کے پاس بھی اطمینان بھی ہے، پیس بھی ہے، کہ اگر دکھی ہیں، کرا رہے ہیں، تو پیس بھی ملتا ہے، یہ پیرلل کام ہوتا ہے، یہ نہیں کہ وہ ہمیں دکھوں کے اندر رکھتا ہے، پیس دیتا ہے، اطمینان دیتا ہے، میں اپنا اطمینان تمہیں دیے جاتا ہوں، تبھی تو بیٹھے ہیں یہاں، ورنہ بستروں پہ ہوں، کسی ہسپتال میں پڑے ہوں، سمجھے؟ ہائے ہائے کرتے رہے، تو آپ دیکھیں جب شفاؤں کے اندر ایسے لائنیں لگی ہوتی ہیں، اتنی دنیا بیمار، ہسپتالوں میں چل جائیں، بیڈ بھرے ہوئے ہیں، ایک ایک بیڈ کے اوپر 4 پیشنٹ پڑے ہوئے، سمجھے؟ اتنی دنیا ہے، مر رہی ہے، رو رہی ہے، کرا رہی ہے، اور بلیور اس طرح تو نہیں، پر تو بھی ہم کراتے ہیں۔ اب آپ دیکھیں کہ پین، کرانا، رونا زندگیوں کے اندر، آپ اگر ظاہری کسی کے سامنے نہیں ظاہر کر رہے، تو انسائڈ کہیں نہ کہیں دکھ پڑا ہے، کیسے ہوں گے؟ ہو سکتا ہے غربت کا، بیماری کا، جھگڑے ہوں گھروں کے اندر، کسی کی میرج نہیں ہو رہی، وہ اس وجہ سے آہیں بھر رہا ہے، کسی کے اولاد نہیں ہو رہی، وہ اس وجہ سے پریشان ہے، گروننگ کے اندر ہے، تو آپ مختلف چیزیں جو ہیں، کسی کے بیبی ہو نہیں رہا، کسی کے اسقاط ہے، ویسٹ ہو گیا ہے، آپ پوچھیں ذرا ان سے جا کے، ان کا ماتم، ان کا دکھ، آپ دنیا کے اندر، ملکوں کے اندر، شہروں کے اندر، علاقوں کے اندر، آس پڑوس میں دیکھیے، اپنے عزیزوں میں دیکھیے، دکھ، درد، پینز کتنی ہے، اور یہاں جو 8ویں باب کے اندر ہے، وہ مخلوقات کے حوالہ سے بھی ہے کہ ساری مخلوقات، بولیے، درد ذہ میں پڑی تڑپتی، اور 8ویں باب ہی کے اندر لکھا، نہ صرف وہ بلکہ میں آپ سبھی اپنے باطن میں کراتے، یہ لکھا نا، تو پھر آپ بتائیے کمزوری میں دعا کہاں؟ تو پھر اسپرٹ آ جاتا ہے ایسا، آمین، دعا ہوتی، اگر ہوگی بھی تو آنسوں کے ساتھ روئیں گے، کوئی بھی تکلیف ہوگی نا، روئیں گے، اگر زیادہ ہے تو پھر زیادہ آہیں نکلیں، بعض آہیں انسائڈ، اندر سے نکلتی ہے، جسے کہتے ہیں ہول پڑتے، شاید ہول پڑنے کا تجربہ چند کو ہو، یہ سب کو نہیں ہوتا، میں نے وہ سسکیاں اندر لی ہوئی، روحانی طور پر بھی، جسمانی، وہ ہول اندر سے اٹھتے ہیں، بہت مشکل سبجیکٹ ہے۔
مگر میرے چہرے پہ تمکنت، اطمینان، خوشی، شادمانی یہ کہاں سے آ جاتی ہے؟ وہ دے دیتا ہے۔ ہم اسی طرح آپ کو، آپ یسٹرڈے میں چلے جائیں، لاسٹ ویک میں چلے جائیں، کتنا کن الجھنوں میں ہوں، مگر یہاں خوشی میں آ کے بیٹھے۔ کوئی یہ بھی کہہ سکتا ہے میں کن وقتوں میں پڑا ہوں، کن مصیبتوں میں مجھے جکڑ رکھا ہے، میں کیا کیوں ہے اس طرح، میرے ساتھ کیوں ہوا ایسے، میں نے کیا بگاڑ دیا، میرا کیا، میں بالکل ٹھیک ہوں خدا کے سامنے، کیوں یہ ہو رہا ہے میرے ساتھ؟ اور اس ملک کی اکانومی دیکھیے، اندھیرے ہیں اس ملک کے اندر، غربت ہے، رو رہے ہیں، سوسائڈ کر رہے ہیں، فیملیز مر رہی ہیں۔ تو یہاں ایک لیسن ہے، سب جب تک محنت نہیں نہ کریں گے گھر نہیں چلیں گے، یہ یاد رکھیے، یہ غفلت بڑھتا ہے نا وہ سیدھا ہو جائے، جب تک سب اسٹرگل کرنی ہوگی، محنت کرنی ہوگی، آنسو نکلنا ہے۔ تو یہ بہت گمبھیر جو مسائل، تو بعض نیگیٹو جو ہے سفرنگ کے اندر ہے، نیگیٹو طور پہ، یعنی دعا میں آتے ہیں اور کہتے ہیں، کوستے ہیں خدا کو، کوستے ہیں، یعنی یہ نیگیٹو آہیں ہیں، مگر بعض پازیٹیو ہیں کہ وہ خدا کے ساتھ ٹھیک چل رہے ہیں، پر پرابلم ہے۔ یہ آہیں جو ہیں پالوس ان کی طرف ذکر کر رہا ہے، یعنی ہم ہیں ٹھیک، پر اپنے باطن میں کراتے ہیں، بلیور ہیں، میرج نہیں ہوتی، ہمیں معلوم ہے کہ فیملیز کے اندر بیٹیوں کی ایج نکل جائے تو گھرانے کے اندر پرابلم۔ سنیے، یہ پریسٹ کو پتا، ہم دعائیں کرتے ہیں، روتے ہیں ان کے لیے، خدا کے سامنے گڑ گڑاتے ہیں کہ ان کی فیملیز بن جائے۔ وہ ورشپ کا وہ لیول ان کے اندر نہیں، وہ اپنی سوچوں میں ہی پریشان بیٹھے، میل بھی فیمیل بھی، وہ سٹیٹس، وہ لیول، وہ ایجوکیشن، وہ معیار ہے نہیں، اور اگر ہے تو نخرے نہیں ہے مان کہ کہیں تھوڑا نیچے آ جائیں اور گھرانے آباد کریں، بلیور دیکھیں بیٹیاں، بلیور دیکھیں لڑکے، آگے بڑھیں، فیملیز بنائیں، کہیں دنیا دار کے ساتھ جا ٹکریں گے اور ساری زندگی روتے رہیں۔ کون؟ تو یہ کرانا ہی ہے، ایک دوسرے کی فکر کرنا بائبل میں یہی ہے، معلوم ہے، اس کے لیے پریر اٹھاؤ، اس کے لیے فکر کرو۔ کون کرتا ہے؟ بدن کا ایک عضو دکھ پاتا ہے تو مجھے بتائیے کہ ساری باڈی تکلیف میں ہوتی ہے یا نہیں؟ بولیے، تو کہاں کرانا ہے ساری باڈی؟ اگر پتہ چل جائے کہ فلاں فیملی کے اندر تکلیف دکھ آیا ہے تو آپ نے اپنا بنا لیا، اس کے لیے اسی طرح آہیں نکلی، سسکیاں نکلی، جس طرح اپنے بچے کے لیے، بیوی کے لیے، شوہر کے لیے، ماں کے لیے، باپ کے لیے نکلتی ہیں، اس کے لیے نکلی، اتنی ہی نکلنی چاہیے، کم نہیں، بات نہیں۔ تو پھر آپ بتائیے دعا وہ کرے گا کیسے؟ نہیں ہوتی۔ جھوٹ بولتے ہیں ہم کہ بڑے روحانی، نہیں ہیں، بائبل کہتی ہے نہیں کر سکتے اس طرح دعا، گروننگ میں ہے، یا نیگیٹو آہیں ہیں یا پازیٹیو آہیں ہیں، کچھ بھی ہے، ان سے نکلے تو صحیح، پھر ہی ورشپ ہوگی۔ آج آپ دیکھیں کئی گھروں میں بیٹھے ہوں گے، کوئی دکھ ان کو پکڑا ہوگا، ان کا دل ہی نہیں کرے گا جانے، تو چلا جا، تو چلی جا، وہ نہیں جائیں گے۔ کس نے روکا ہے؟ دکھ کر دونوں میں نے بتایا، نیگیٹو بھی اور بولیے پازیٹیو بھی۔ کہیں جی کیا دعا کرنی ہے، بڑی کر لی بھی، آج تک تو ملی نہیں درخواست کا جواب، وہ بے دل ہو جاتے، چھوڑ دیتے ہیں کلیسیاؤں کو، چھوڑ دیتے ہیں خدمت کو، چھوڑ دیتے ہیں روحانیت کو، تو وہ کوئی نہ کوئی عذر بیان کرتے، کوئی نہ کوئی تکلیف بیان کرتے، یا
میں نے بتایا نیگیٹو یا پازیٹو دونوں ہی رخ کے حوالہ سے اگر ہے تو یہاں سے ختم نہیں ہوتی. اگر ہے کوئی بچوں کا ہی کام ہے تو یہاں سے نہیں نکلتا، بیوی کا، شوہر کا، پیرنٹس کا، جاب کا، کوئی یہاں سے نہیں نکلتا. تو دعا کیسے ہوگی؟ ورشپ کیسے ہوگی؟ ہم اپنے باطن میں کراتے ہیں. دنیا کے اندر لکھا ہے ساری کریشن، ساری مخلوقات. اس کا مطلب کیا ہے؟ پہاڑ، وادیاں، چشمے، ہر شہر، ہر ملک، دریا، پانی، ہر چیز سفرنگ کے اندر ہے، رہا. جنگ و جدل ہے، ویپنز ہیں، اور کیا کیا. آپ دیکھیں اسرائیل پیلسٹائن جنگ ختم نہیں ہوتی، یوکرین کی جنگ ختم نہیں ہوتی، افواہیں ہیں، پریشانیاں ہیں، زمین کے اندر پانی نہیں ہے، ڈیم خالی ہیں، بارشیں نہیں ہوتی. یہ کرانا ساری مخلوقات کے اندر ہے. اور لکھا درد ذیل میں پڑی تڑپتی. اور آگے کیا لکھا ہے؟ خدا کے بیٹوں کے ظاہر ہونے کی راہ تکتی. کیا مانگ جائیں؟ یہ بھی ہے. پر اس سے مراد جو یہاں ہے کہ ہم آزاد ہو جائیں تو وہ بھی نکل جائیں. سمجھے؟ آپ جاتے ہیں سیر و تفریح کے لیے مختلف ہل اسٹیشن کے اوپر، تو آپ اپنے آپ کو ہیل کرنے کے لیے جاتے ہیں کہ آپ کو ذرا اچھا لگے. آپ کو لگتا بھی ہے اچھا. کن سے؟ وہ جو کرا رہی ہیں نا، وہ جو وادیاں، پہاڑ، چشمے دکھ کے اندر ہیں، آپ کے جانے سے ان کو سکون ملے گا. آپ وہاں پاؤں رکھیں گے کہ کوئی تو آیا ایماندار. ہم مخلوقات دردے پہ زے میں پڑی تڑپتی، خدا کے بولیے بیٹوں کی راہ تکتی. شکر ہے کوئی آیا، ایماندار فیملی آئی. آپ وہاں گیت گائیں گے تو آپ خوش ہو جائیں گے. ان جھرنوں میں پانی زیادہ آئے، ان پہاڑوں میں پرندے آ جائیں گے. ہاں شروع کر. کبھی سوچا کبھی سوچا کہ آپ کہتے میں ہی چہچہانے آیا ہوں؟ نہیں، وہ تو درزے میں پڑے ہوئے تو راہ تکتے ہیں. وہ تو مشکلات کے اندر ہیں. چلے وہاں سے آ جائیں، اپنے گھروں میں آ جائیں. آپ کا گھرانا بیابان تو نہیں بنا. آپ کے گھر کی در و دیوار جب آپ گیت گاتے ہیں تو مسرور ہو. شکر ہے اس گھر میں بلیور فیملی رہتی، کیونکہ مخلوقات رو رہی ہے. آپ باہر کر گلیاں یہ اجاڑ بیابان ہے اگر بلیور نہ ہو. مگر یہ دوسرے علاقوں سے فرق ہے اس لیے کہ یہاں پر کی ہے. اور ہم جن کو روح کے پہلے پھل ملے، بولیے روم 8 باب اپنے باطن میں کراتے. ایک تو میں نے نیگیٹو بھی پازیٹو بھی بیان کیا کہ آہیں ہیں. دوسرا کرنتھیوں 5 باب کے اندر لکھا ہے کہ جب خیمہ کا گھر، یہ بدن باڈی زمین پہ ہے، گرایا جائے گا تو ہمیں خدا کی طرف سے آسمان پر ایک ایسی عمارت ملے گی جو ہاتھ کا بنا ہوا گھر نہیں، بلکہ ابدی ہے، ایٹرنل ہے، امورٹل ہے. سمجھے؟ وہ ملے گا. آگے لکھتا ہے ہم اس بدن کے اندر بوجھ کے مارے کراتے. بلیور، اب پہلے میں نے نیگیٹو پازیٹو دونوں چیزیں بیان کی، ملکوں کی، یونیورس، کریشن کے اندر. مگر اب کرنتھیوں میں پالوس کہتا ہے بلیور کے حوالہ سے کہ ہم اپنے باطن میں کراتے ہیں کیا؟ کہ اس بدن کے وطن سے نکل کر اپنے وطن میں چلے جائیں. یہاں بوجھ کے مارے ہم رل رہے ہیں، کرا رہے ہیں.
मगर आप में से कई कहेंगे हम तो ठीक है भाई, हमारा हालात ठीक है, खुश हैं, फैमिली समेत खाते पीते हैं, एंजॉय करते हैं, तो फिर बिलीवर नहीं। अगर कहते हैं ना भी मौज है, एवरीथिंग ओके, तो फिर बिलीवर नहीं। समझे? बिलीवर है तो जमीन पे 100% ब्लेसिंग तो मिलेगी, पर दुख के साथ सफरिंग आए। हम अपने बातन में बोझ के मारे कराते हैं, चले नेगेटिव नहीं पॉजिटिव ही करा रहे हो। जैसा मैंने बताया मैरिज के हवाले से, जनरेशन के हवाला से, जॉब के हवाला से, और चीजें घरों के अंदर होती हैं, होते हम पॉजिटिव हैं, लिखा हम कराते। अब इसका हल क्या है? या तो इत्मीनान में आ जाए, चीज मिल जाए, या पे निकल जाए, आसमान में मुक की जाए, खेल ही मुक जाए, निकल जाए, पता चले जी सवेरे जनाजा है, क्यों ना इतने बजे गोरा कब्रिस्तान पहुंच जाए या घर पहुंच जाए। गुड, ये अनाउंसमेंट अगर हो जाए तो बोलिए ठीक है। नहीं, लिखा है कि हम अपने बदन में कराते हैं, आगे लिखा है बड़ी आरजू रखते हैं। यहां कहां आरजू? किसी का ये बहुत मुश्किल टॉपिक है। सब कोई मरना चाहता है, बोलिए, कहते नहीं, ये कहते नहीं। मुझसे पूछो, मैं मरना चाहता, मैं अभी चली जाए जान। समझे? क्यों? मैं इस बदन के अंदर कराता हूं, आरजू है। क्रिएशन के हवाला से 8वें बाब रूमिया में लिखा है कि मखलूकात कमाल आरजू के साथ, वो हमसे भी ज्यादा, वो भी चाइल्ड बर्थ तना वो मांगती है, जद्दोजहद में पड़ी तड़पती है कि मैं आजाद हो जाऊं, वो खुद नहीं हो सकती। वो उसका लिंक मेरी आपकी आजादी से, हम आजाद हो जाएंगे तो वो भी हो जाएगी। यानी मैं आप अब्दियत में दाखिल हो जाएंगे तो न्यू हेवन न्यू अर्थ आ जाए। वो हमारे साथ जुड़ा है काम। तो वो बेटों की राह इस तरह देखती है कि ये जल्दी जल्दी हो जाए काम। वो रो रही है, सिसकियां ले रही है, पूरी क्रिएशन, पहाड़, वादियां, चश्मे, जमीन, अर्थ, हमारे घर बार, सारी मखलूकात, एनिमल रो रहे हैं। समझे? कहां कहां पढ़ोगे? यिर्मयाह 9वां बाब, काश मेरी आंखें चश्मे, मेरा सर पानी होता, शब रोज मातम करता, मैं अपने पहाड़ों पर गिरिया जारी करूंगा, मैं अपनी चरेगाहों में नोहा करूंगा, यहोवा कहता, क्योंकि मेरे जानवर हैं नहीं जो उन चरागाहों में आए, वो खाली पड़े हैं, चश्मे खाली पड़े, पानी नहीं है, वो रो रहे हैं, बीज ढेलों के नीचे सड़ रहा है, बारिश नहीं होती, हर तरफ से लोग निकल गए हैं, चले गए हैं। ये वादियां, चश्मे जो मैंने पैदा किए, ऐ बनी इस्राएल, तेरे गुनाह की वजह से मैंने उनको भी जाने दिया। और पौलुस यही कहता है कि उनको भी खुदा ने जाने दिया, कहलाने में उनकी अपनी खुशी से नहीं, बल्कि इससे कि जब मखलूकात में से लेपालिक फर्जंद आएंगे तो वो भी जलाल की आजादी में दाखिल हो जाए, इसलिए उसको भी जाने। तो वो आहें भर रही है। अब पौलुस को यहां से मुकाशफा मिलता है कि यहोवा आहें भरता है, क्राइस्ट भी आहें भरता है, होली स्पिरिट भी आहें। आमीन। वो कौम के ऊपर यहोवा और वादियों, चश्मों, पहाड़ों, हर चीज के ऊपर, मगर वहां होली स्पिरिट आहें नहीं भरता। जब ये मिस्र से निकल के आए, वो तो होली स्पिरिट से आहें नहीं मार रहे थे, वो आहें उन्होंने भरी। समझे? लिखा है कि बनी इसराइल खुरूज की किताब में रोते थे, कराते थे, तो यहोवा कहता है मैंने मूसा उनका रोना कराना सुना।
میں تک پہنچ گیا. تو ہولی اسپرٹ تو ابھی ان کے پاس نہیں تھا. وہ ابراہم، اسحاق، یعقوب کے کویننٹ سے ہی یہوہ نے سن لی. یہوہ خود روتا اس لیے موسیٰ پر ظاہر ہوا تو جھاڑیوں میں، کانٹوں میں وہ دکھی ہے، آہیں بھرتا ہے قوم کے لیے. اور جب آگے جا کر پھر انہوں نے گناہ کیا تو لکھا میری روح اب ان سے انتقام لے گی، کیونکہ میں نے روح دیا جب مصر سے ان کو نکالا، یعنی شریعت دی، احکام دیے، ہولی اسپرٹ دیا، عمل کرو، پر میں ان سے انتقام لوں گا. میں یروشلم کو برباد کر دوں گا. ہیکل بھی، یروشلم بھی، لوگ بھی برباد. روتا ہے، یرمیا بھی روتا ہے، کاش میری آنکھیں چشمے ہوتی. میں روتا، وہ بھی خلوت خانوں میں غم کھاتا. سمجھے؟ قوم نے نہیں سمجھا، نہیں جانا، نہیں ورشپ کی، نہیں پرستش کی، اس لیے کہ یہوہ ساتھ نہیں ہے، ہولی اسپرٹ ساتھ نہیں ہے. انہوں نے غمگین کر دیا، انہوں نے رنجیدہ کر دیا، تو ورشپ کیسے ہو؟ تو ورشپ ان کی ختم ہو گئے. اور کرائسٹ کے حوالہ سے اے ساؤل تو مجھے کیوں ستاتا ہے؟ مکاشفہ 17 باب پڑھیے، 19واں باب. دنیا ایک کسبی ہے، حیوان کے اوپر بیٹھی ہے، ہاتھ میں سونے کا مکروہات کا پیالہ ہے، شہیدوں کے خون سے وہ مسرور اپنے آپ کو کرتی ہے. کلیسیائیں اس دور سے دکھوں میں، چرچز کو جلائے جاتے ہیں، بلیورز کو پکڑا جاتا ہے، رومن دور میں شیروں کے آگے ڈالا جاتا تھا. دکھ تکلیفیں اسی دور سے، آپ پہلی صدی سے پڑھیں، کتنا دکھ کلیسیا نے اٹھایا ہے، بلیور نے اٹھایا ہے. پکڑ کے لے جاتے ہیں بچوں کو، انہوں نے ایسے نیزوں کے اوپر کھڑا کر دیتے ہیں، اور عورتیں، مرد، ہر ایک بندہ اس نے اذیتیں اٹھائی ہیں. آج بھی ہمارے ملک کے اندر چرچز چل رہے ہیں، کلیسیائیں تباہ ہو رہی، لوگ رو رہے ہیں کہ اندر آہیں کراتے ہیں ہم اپنے باطن کے اندر. کراتے ہیں یا نہیں؟ اگر نہیں کراتے تو اس کا مطلب ایمانداری نہیں. ہم کراتے ہیں بوجھ کے مارے. لکھا اس لیے نہیں کہ یہ لباس اتارنا چاہتے ہیں تفارغ ہو، نہیں، کراتے ہیں اور مانگتے ہیں کہ ہمیں ایٹرنل لباس مل جائے، وہ لباس مل جائے، اس پر اور پہننا چاہتے ہیں تاکہ وہ جو فانی ہے زندگی میں غرق ہو جائے. میں آپ روحانی ہیں، پر پولس کہتا تو بھی ننگے نہ پائے جائیں. اس کا مطلب جب تک گلوریفائی نہ ہو جائے. جلال میں آدم حوا ان کی باڈی گناہ میں نہیں تھی تو بھی ننگے تھے، شرماتے نہ تھے، پر گناہ آ گیا تو نیکڈ ہو گئے، ننگے. دونوں پوزیشنوں کے اندر ہم روحانی ہوتے ہوئے، روحانی لباس ہوتے ہوئے بھی، پر اگر جلال کا لباس نہیں ہے تو بے لباس. وہ لباس چاہیے. ہم کراتے، ورنہ کراتے ہی رہے، دکھی ہی. اب روحانی ہے یہ نہیں، پر ننگے بھی نہیں ہے تو کراتے نہیں. آپ کو اپنا لیول بہت روحانی بننا تو بن جائیے. بھی روحانی ہے یا نہیں، سب ہے تو بھی کراتے ہیں یا نہیں. کون سی پینز نہیں ہمیں، کون سا رونا نہیں، کون سی سسکیاں نہیں، کم ہے زیادہ، ایماندار بھی ہیں پھر بھی کراتے ہیں. اور دوسرے کنٹے میں لکھا ہے روح میں بیانہ میں دیا گیا ہے، یہ اسپرٹ آف کمفرٹ ہے، تسلی کا روح ہے. بیانہ میں دے دیا، گارنٹی ہے، فرسٹ پیمنٹ ہے جو ہمیں مل گیا ہے. اور کہتا ہے کہ وہ کریشن جو ہے وہ کمال آرزو رکھتی ہے کہ ڈیلیور ہو جائے، یعنی نیا ہیمن ارتھ ہو جائے.
ہم بھی اپنے باطن میں کراتے ہیں اور بڑی آرزو ڈیزائر ہے. تو بتائیں ڈیزائر ہے؟ پھر نکل جائے. کہتے ہیں نہیں یہاں ہی رہنا ہے. وینٹیلیٹر 6 مہینے لائی رکھو, زندہ ہی رہنا ہے, مرن نہیں دینا. ایج بھی ہو گئی ہے. ڈاکٹر کہتے ہیں بس ختم ہے. نہیں ڈاکٹر صاحب فیساں جتنی مرضی, فون کھڑک جاتے ہیں ادھر ادھر, باہر کے رشتے داروں میں پیسہ کر جلدی. نہیں کہنا چاہتے, نہیں مرنا چاہتے, نہیں کرانا چاہتے, اور بھائی کراتے ہیں, آرزو رکھتے ہیں کہ آسمانی گھر سے ملبس ہو جائے. یہاں پھر اطمینان میں یہاں رہیے. دکھ بھی دیں گے تو اطمینان تو فیلوشپ سے ملے, تو روح سے ہی ملے گا. اب ہم پالوس سے اب کہتا ہے کہ جب تک بدن کے اندر ہے نا, اس میں کراتے ہیں تو جلا وطن ہے اور آرزو ہے کہ اپنے گھر سے, ابدی گھر سے بولیے ملبس ہو جائے. اس جہان سے اس جہان میں بولیے ہمیں, بولیے رہنا زیادہ منظور. یا نہیں, وہاں زیادہ منظور. آگے دیکھیے سمجھ جائیں تو, نہیں سمجھے تو پھر آہستہ آہستہ آ ہی جائے گی سمجھ. ہم آنکھوں دیکھے پر نہیں چلتے بلکہ اندیکھے کے اوپر. دیکھی دنیا ہماری نہیں, جو کچھ نظر آتا یہ ہمارا نہیں ہے بھائی. آمین. ہم آنکھوں دیکھے پر نہیں, ٹوٹلی زیرو. آنکھ سے جو نظر آتا ہے نا ختم. آنکھوں سے جو دنیا کی چیز جو بھی ہے, سمجھے, کہتا ہے ہم آنکھوں دیکھے پر نہیں. اور آنکھوں دیکھے والی چیزیں ہمیں چاہیے. یہی تو ہر کوئی کر رہا ہے, بھاگ دوڑ. ناجائز نہیں, جائز صحیح, پر آنکھوں دیکھے پر ہی ہم چلنا چاہتے ہیں. بھلی لگے, اچھی لگے, کھائیں پیئیں, مزہ, ہر گھر ہر طرح کی بلیسنگ ہو, سمجھے. پر اس کہتا نہیں, ہم دیکھے چیزوں پہ نہیں بلکہ بولیے نا بھائی, اندیکھی چیزوں پر, انسین چیزوں کے اوپر. ہمارا لیول بھائی بڑا, یہ دیکھی ختم ہو جانے والی ہے, فنا ہے. چاہے یہ باڈی ہے فنا, چاہے چیزیں ہیں دنیا کی فنا ہے, پر ہم امورٹل نہ ختم ہونے والی چیزوں پہ دھیان کرتے. لہذا اس وطن سے اس وطن میں بولیے رہنا زیادہ منظور ہے. وہ دعا کرتے ہیں, وہ ورشپ کرتے ہیں. ہمیں اور جو کہتے ہیں نہیں وہ آگے کا نظر, ہمیں تو کچھ نظر نہیں آ رہا ہے, انہیں کو نظر آتا ہے, ہمیں تو بھائی یہاں ہی نظر آتا ہے. تو وہ بدن میں کراتے, ہم کراتے, نکل جائے. رہنا چاہتے ہیں ورشپ, خدا کے ساتھ چلے, گھر بار کی بھی برکت ہوگی, ہر طرح کی بلیسنگ ہوگی. وہ دینا چاہتا ہے. وہ کہتا ہے تو خدا مند اپنے خدا کی عبادت کر, تب وہ تیرے روٹی پانی پہ برکت دے گا, تیرے بیچ سے بیماری کو دور کرے گا. تیرے ملک میں نہ تو کسی کا اسقاط ہوگا, نہ کوئی بانجھ ہوگی. میں عمر کو پوری کروں گا. تیرے دشمن ایک رستے سے آئیں گے پر تیرے سامنے سے 7 رستوں سے دفع. ہم لے لو وہ برکت, لے لو 100 گنا لے لو, پر تو بھی کرائیں گے. وہ پھر کیا اینگل ہوگا, ہم یہاں نہیں رہنا. بے شک برکت بھی, بے شک سب کچھ ہے, مگر خداوند میں نے جانا, میری آرزو. ابھی یہ لیول نہیں آیا, سمجھے, ابھی یہ لیول بہتوں کا ہے, بہتوں کا ہے. ہو سکتا سبھی کا ہو. مجھے تالیوں سے بتائیں. گڈ, شاباش. اب اسی پہ زیادہ تالیاں بجا دیں. پریز دی لارڈ.
इसका मतलब है कुछ भी नहीं है, कोई बात नहीं, ये कराना तभी खत्म होगा मैं तेरी आंखों के सब आंसू, बस वो पॉइंट है, वो ज्यादा बेहतर है। अब आप समझेंगे इस दुनिया के दुख, पौलुस कहता है 8वां बाब रोमियो, आने वाले जलाल का मुकाबला नहीं कर सकते। ये दुख कोई चीज नहीं है भाई, वो जो जलाल आगे मिलने वाला है, लिहाजा हम कमजोरी में होते हैं, हमसे दुआ नहीं होती, दुखों में पड़े होते हैं। तो फिर दुआ 2 मिनट 4 मिनट, संडे में आओ नहीं दिल करता, प्रेयर में आओ नहीं दिल करता, घर में दुआ में बैठो नहीं दिल करता, बाइबल नहीं दिल, वो अंदर से भाई वो फिरकी तो सही हो, समझे, लाइन तो सीधी हो, नहीं आती। इसी तरह रूह भी हमारी कमजोरी में मदद करता है, करनी चाहिए नहीं आती, तो लिखा है रूह हमारी मदद करता है, पैराक्लीट है, खुद ऐसी आहें भर भर कर हमारी शिफायत करता है, यानी वो जो दुआ नहीं होती में है, प्रे नहीं होती, वो और आहें शुरू कर। मतलब क्या है कि हम अपनी आहों को भी खुदा के पास नहीं पहुंचा पाते, ये मतलब अपनी दर्दों को भी, अपनी पेन्स को नहीं दे पाते, तो होली स्पिरिट आ जाए, हमारी पेन्स को लेता है, हमारी आहों सिसकियों को ले। हमें 3 तरह की आहें यहां बयान हो गई। क्रिएशन आहें भरते, हमें नहीं पता वो कैसी उनकी लैंग्वेज है भी, दरख्तों, वादियों, पहाड़ों की, हमें नहीं पता। खुदा कहता है मैं उनकी खातिर आहें भरता हूं, पर उनकी आहें पहुंचे, पर हमें पता चल जाता है ये बर्बाद हो रही हैं वादियां, तो इसी से आहें पता चल जाती। और फिर हम बिलीवर हैं, एक दूसरे की आहें समझते हैं, नेगेटिव भी समझते हैं, पॉजिटिव भी समझते, हमें पता है अगर आप पॉजिटिव है तो भी आहों का पता चल जाता है कि ये भाई बहन पॉजिटिव है, आहें क्यों भरता है, क्यों बेचैन है, क्यों परेशान है, ये भी पता। अगर नेगेटिव है तो भी पता चल जाता है, कोई मर जाता है, रोता है, आहें भरता है, बैन डालता है, रोता है, चिल्लाता है, क्राई करता है, वो भी पता है, ये तो नॉलेज है। पर रूह कुदस की आहों का नहीं कि वो कैसी आहे। हम सोच लेते हैं कि हम टंग्स बोलते हैं और उसमें रो लेते हैं, तो ये रूह कुदस रो रहा है भी नहीं, ये हम रो रहे, टंग्स हम बोल रहे, तो ये रूह कुदस की आहें नहीं है, और ना ही रूह कुदस की आहों का पता चल सकता। मेरी आपकी आहें हमें पता है, पर होली स्पिरिट की आहें, लिखा है कि खुद आहें भर भर कर दुआ करते, आगे लिखा है जिसका बयान कोई वर्ड नहीं है, ये है मानी, वर्डलेस, आप कोई लफ्ज उसको नहीं दे सकते, ना आप शनाख्त कर सकते, पर वो ग्रोनिंग कर रहा होता है, आपको आवाज नहीं आएगी, आपको आवाज, तो फिर कैसे पता चलेगा कि ग्रोनिंग शुरू हो गई? सुनिए, आंखें खोल लें, अपने दिल थाम लें, अगर तो दुआ करेंगे तो ग्रोनिंग शुरू हो, दुआ नहीं करेंगे तो आपके लिए ग्रोनिंग नहीं हो, हालांकि आप कराते हैं, वो आपकी ग्रोनिंग नहीं लेने का। कैसे बुझ जाए जब दुआ ही नहीं करते, जब रिफाकत ही नहीं रखते, जब दिल ही नहीं करता खुदा के सामने बात करने को, बोलने को, तो ग्रोनिंग कौन करेगा? तो होली स्पिरिट तो तब करेगा। और यर्मिया में बाप के अंदर लिखा है कि मखलूकात दर्द से मैं पड़ी तड़पती, मैं गिरियाजारी करता हूं, ताकिस्तान खाली पड़े हैं, गले खाली पड़े हैं, बंजर हैं, पानी नहीं है, एनिमल नहीं है, कोई जाता नहीं है, इतनी वीरानगी तबाही मचा दी है तुम लोगों ने
रो, चिल्लाओ, यानी स्पिरिट ऑफ सप्लिकेशन में आओ, मनाजात की रूह में आओ। आएंगे इजराइल लास्ट रेन में आएंगे। जकरिया की किताब के अंदर लिखा है स्पिरिट और पिटिशन डालूंगा उनके ऊपर, रोएंगे। उनको कहा रो, रखना में खड़े हो, नहीं हो रहे, स्पिरिट साथ नहीं है। उनको कहा फिर रो, स्पिरिट तो नहीं आगे आहें दे रहा। मिस्र में तो दे दी यहोवा ने खुद, मगर अब नहीं, कोई खुदा के साथ नहीं चल रहा। तो फिर क्या उनको सजेशन दी? उनको कहा रो किसानों को बुलाओ, फार्मर को। उनको अहमियत पता है खेतों का, उनको पता है दागिस्तानों का, उनको बंजर जमीनों का, उनको फलों का पता है कि उजाड़ पड़े हैं, वो रोएंगे। घरों में कुछ ना हो तो मां बाप रोते, बच्चों को क्या पता? मां को तकलीफ, बाप को तकलीफ, बच्चों को क्या? ऐसा उनको तो मिले ही जाना। बुलाओ किसानों को, आगे लिखा है बुलाओ माहिर रोने वाली औरतों को, जिनके बच्चे कत्ल हो गए, बच्चे काल में खाए गए हैं। बुलाओ उनको, वो रोए, वो बैन करे, ताकि हमारे आंसू निकले, हमारी पलकों से सैलाब अश्कबार हो, रोए। मातम करने वाली औरतें पहुंचे, बैन करें। पहले वक्तों में जब कोई नहीं रोता था तो बैन करने वाली औरतें जब रोती हैं तो फिर दूसरे भी रोना शुरू कर। बुलाओ उनको, माहिर औरतों को बुलाओ, मस्सिया पढ़ने वालों को बुलाओ उनको, ताकि अश्क निकले, कोई आंसू निकले, कोई रोए, कोई चिल्लाए। यहां तो दुनियादारी नहीं छूटती, यहां तो खरमस्तियां नहीं छूटती, यहां तो प्रॉब्लम के अंदर हैं, दुख हैं, पेन्स हैं, तकलीफें हैं, पर आते ही नहीं है दुआ में, दुआ भी आती ही नहीं है। लिखा है कि हमने क्या औरतों को बुलाना है, हमारे पास होली स्पिरिट है, रोने वाला, आहें भरने वाला। कबूतर अपने साथी के लिए कूदता है। हिजकिय्याह बादशाह के हवाले से पढ़ा, मैं अबाबील सारस की तरह चीं चीं करता, रोता, कबूतर की तरह कूदता, रोता हूं। खुदा ने कहा तेरी उम्र खत्म है, मैं रोता हूं, चीं चीं करता हूं। अबाबील रातों को अगर आवाजें सुनी हो आपने अबाबील की, अंधेरा होता है, अपना घोंसला नहीं मिल रहा होता, अनहैप्पी हो जाता है, टी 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 वो करता है रातों को। और डव मॉर्निंग पिजन जो हैं ये कुड़ते हैं। तो होली स्पिरिट को कबूतर से तशबीह दी गई है। तो कैसे कबूतर आहें पर कभी आवाज सुन, अनहैप्पी, कैसे आहें उसकी निकलती, सुनिए। ये बातें कभी सुनी? मैं कुड़ता हूं अबाबील सारस की तरह, कबूतर की तरह, मैं आहें भरता, रो रो कर सिसकियां। वो हमें नहीं पता किस तरह की, वर्डलेस ये लिखा, बयान नहीं हो सकता, पर वो इस तरह रोता है। मैं सोचता हूं कि क्राइस्ट बहुत रोया, गसमनी बहुत बहुत रोया। जितना आप चाहे गुड फ्राइडे का भी कलाम सुन लें, आप उसका रोना बयान नहीं कर सकते। शायद आज इस बात में समझ जाए थोड़ा सा। लिखा है वो उसका पसीना खून की बूंदे गिरता था, वो और भी दिल सोजी से, वो और भी दिल सोजी के साथ
रो कर। क्यों? बदन में करार है, सारी दुनिया का गुनाह ले लिया। अब भी हम तो पॉजिटिव कराते हैं, उसका अपना गुनाह नहीं था, वो भी पॉजिटिव है। सारी दुनिया उसका कराना, कौन मदद करे? शागिर्द नहीं मदद करे, दुआ नहीं करे। प्रे फेस्टिवल यही तो होता है कि मिलकर दुआ करें, एक दूसरे दुख बांट लें, एक दूसरे के लिए दुआ करना जान जाए, एक दूसरे के लिए दुआ करो। बदन का एक उस दुख पाता है, सारे ही दुखी हो जाए। कहां होता है? याद रखिए, शायद बिलीवर ना हो। ये बहुत मंजिलें हैं। ग्रोनिंग मैं आप नहीं कर सकते भाई, हम नहीं कर सकते। तो एक तो है होली स्पिरिट, खुद ऐसी आहें भर भर कर हमारी शिफायत करता है। आगे बोलिए, ताकि जो दिलों का परखने वाला है वो जानता है। बोलिए, रूह की क्या नियत, यानी माइंड ऑफ होली स्पिरिट को ज्यादा जानता है कि ये क्या अंदर है, इसका दुख कर्म क्या है, स्पिरिट ने बयान कर दिया। आमीन। तो स्पिरिट को मौका तो दो, फेलोशिप तो करो, दुआ तो जारी करो। घरों में वक्त जाया करने के बजाय प्रेयर में झुक जाओ। दुख है, आपके आंसुओं से नहीं जानी यहोवा तक। जितना मर्जी रो लो नहीं जाएगी। हम कमजोरी में प्रेयर नहीं कर सकते, जितना मर्जी लगा लो टेल, पर यह कहें स्पिरिट, होली स्पिरिट मैं प्रेयर करना चाहता हूं, होली स्पिरिट मैं वर्शिप करना चाहता हूं, वो आ जाएगा। दुआ टंग्स में करे, उर्दू में करे, आप रोए, ये उसकी आहें नहीं। जो ही प्रेयर स्टार्ट होगी, आपने उसके हैंड ओवर कर दी, अपनी प्रॉब्लम सिसकियां शुरू हो जाएंगी, ग्रोनिंग शुरू हो जाएगी। दुआ बंद, ग्रोनिंग बंद। क्यों मुश्किलों में पड़े रहते हैं? यही वजह। क्यों हालात ठीक नहीं होते? क्यों शादियां नहीं होती? क्यों औलाद नहीं होती? क्यों बरकत नहीं आती? वो गरीब है, सब कुछ उसका, जिसने अपना बेटा हमारे लिए कुर्बान कर दिया, बाकी चीजें क्यों ना देगा? कौन हमें मुजरिम ठहरा सकता है? कैसे हमारी दुआ नहीं जा सकती? पहुंचाओ तो सही थ्रू होली स्पिरिट। जो सच्चाई से वर्शिप होनी, वैसे नहीं। ग्रोनिंग में आओ, अपनी दुआओं को ठीक रखो। आपकी दुआ में आ भी जाएंगे फिर भी नहीं जाने, कैसे जाएगी? पौलुस कहते हैं रूह में दुआ और मिन्नत करते हैं, मकसदों के लिए, एक दूसरे के लिए भी। यहां अपने लिए नहीं करते थे, दूसरे के लिए कैसे? आप सभी क्वाइल बैठे, कितना दूसरे के लिए रोते, कितना सोल विनिंग करते, कितनी वर्शिप उठाते। होती नहीं वर्शिप, क्योंकि ग्रोनिंग नहीं हो रही। होली स्पिरिट को मौका नहीं दिया जा रहा। तो कब मौका मिलेगा? जब आप प्रेयर में आ जाए, आप रेगुलर हो जाएंगे, आप प्रे फेस्टिवल में ज्वाइन करेंगे, आप अपने घराने के अंदर दुआएं शुरू कर देंगे और अपनी प्रॉब्लम कहेंगे, होली स्पिरिट मेरी प्रॉब्लम मैं तेरे हाथों में देता हूं। ग्रोनिंग शुरू हो जाएगी, तब तसल्ली आना शुरू होगी, स्पिरिट ऑफ कंफर्ट काम करना शुरू, तब मुसीबत से सब्र, तब पैदा होगा हमारी जिंदगियों में। दाऊद वर्शिप के लिए कहते हैं, पहाड़ों, वादियों, चश्मों मेरे साथ वर्शिप करो। भाई कैसे करें? ठीक है, वो कह तो रहा है, कौन नालायक है, कैसे वर्शिप हो? वादियों को सारो, अजदाओ, करो मेरे साथ वर्शिप मिलकर। भी खुद निकलेगा तो उनके लिए भी कुछ कर सकेगा ना, समझे? तो ग्रोनिंग जो है ये होली स्पिरिट करेगा। कब? जब आप दुआ करना शुरू करेंगे। दुआएं होती नहीं, कर ही नहीं सकते, कमजोरियां इतनी हैं, दुख इतने। तो दाऊद, क्यों डेविड कॉमिनेंट है, मेरा बंदा दाऊद मेरे दिल के मुताबिक मिल गया। क्यों मिल गया? वर्शिप करता। कैसे वर्शिप होती?
उसको बरबत बड़ी अच्छी बजानी आती थी, नहीं, रूह उसके साथ, उसके दुखों में आहें भरता, इसलिए वो निकल जाता। जबूर उठा के देखिए, एक जबूर गाते हैं, दुखा दे वेले, गाओगे मेरे साथ? दुखा दे वेले तेरी यहोवा सुने दुआ, गाइए, दुखा दे वेले तेरी यहोवा सुने दुआ, इज्जत तेरी बदा मंगाया कुबदा खुदा, दुखा वेले तेरी यहोवा सुने, दरखास्तां ओ तेरियां पूरी करेगा, गाइए, ओ तेरियां पूरी करेगा, अपनी जनाबे पाक को याकूब दा खुदा, अपनी जनाबे पाक तो याकूब दा, सब गाइए, दुखां दे वेले तेरी यहोवा सुने, पर कैसे सुनेगा? अगर दुख आहे होली स्पिरिट के हैंड ओवर होगी। दाऊद कर देता था, मुझे आपको भी करना है। फिर देखिए तसल्ली हमारी जिंदगी में आना शुरू हो जाएगी। पौलुस कहता, मैं इतनी मनादी करता हूं, दुख बहुत मिलते हैं, भूख में, नंग में, प्यास में, कोड़े पड़ते हैं, दुख इतने पड़ते हैं, खुदा मुझे ना हो, मनादी करवा ले। क्राइस्ट ने कहा नहीं, ये आएंगे, आमीन। मेरा फजल तेरे लिए काफी, कहता है, इसलिए बस मैं दुखों में, त्याग में, तंगी में, मुसीबत में, सताए जाने में जो कुछ हो जाए, मैं हमेशा खुश वक्त रहूंगा, क्योंकि मुझे मालूम हो गया है जिस दिन मैं कमजोर होता हूं उसी रोज जोरावर होता हूं, यानी कमजोरी में होली स्पिरिट ग्रोने ले जाता है, आमीन। फजल हो जाता है। लिहाजा कहता है, जैसे जैसे मुसीबत हम पे ज्यादा आती है, उसी तरह तसल्ली भी ज्यादा हमें मसीह में मिल जाती है। इसलिए इत्मीनान में बैठे हैं, लेसन बांध ले, दुआ वर्शिप तभी होगी जब ग्रोनिंग होली स्पिरिट करेगा, तब यहां भी वर्शिप करेंगे, इत्मीनान में भी रहेंगे। अपने गम इस तरह नहीं भूलने, होली स्पिरिट के हैंड ओवर करके भूलें। वो हमारे दुख ले लेगा, क्योंकि लिखा है दिलों का परखने वाला जानता, क्योंकि रूह ने ले लिया, वो जान लेगा रूह क्या कह रहा है। इसका मतलब मुझे भी पता है मेरा दुख क्या है। होली स्पिरिट के हैंड ओवर कर दे, वो बंदा ईमानदार होगा, दुआ करने वाला होगा। रूह की नीयत क्या है, माइंड ऑफ होली स्पिरिट, क्योंकि वो मुकद्दसों की शिफायत करता है, बाप को पता चल जाता है और हमारी दुआओं को सुन लेता है, यहां भी इत्मीनान देता है और हम एटर्निटी में दाखिल अपने बदन में कराते चाहते हैं इत्मीनान, या आपकी हर दरखास्त पूरी हो जाए, पूरी करेगा। अपने गम उसको दे दो। गत्समनी बाग में उसने बहुत गम लिए, इतने गम सारी दुनिया के, तो फिर कैसे सुनेंगे? वही होली स्पिरिट ने अपने वो ग्रोनिंग शुरू कर। गत्समनी बाग में होली स्पिरिट की ग्रोनिंग के ऊपर कभी नहीं कोई बोला,
उसने गम दे दिया। तब वो मुश्किल से निकल गया और स्लीप पर मेरी खातर आपकी खातर जान कुर्बान की। बस रूह सच्चाई से वर्शिप प्रेयर उठानी है तो कराते हैं, उसके हैंड ओवर कर दे। अपनी दुआ को वर्शिप को ज्यादा कीजिए, रूह में कीजिए। हम यहां भी आजाद होंगे। आगे आइए खड़े हो।